बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाज़रीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक आज एक दफ़ा फिर बात करेंगे। कल बड़ी अहम समाअत होने जा रही है। उस समाअत में कौन से बड़े अहम जो है वो गवाह उनके बयानात कलमबंद होने हैं और किस जो पुलिस का एहलकार था जो सबसे पहले पहुंचा था, जिसे गिरफ्तार किया था वकूआ से, जो मरकज़ी मुलज़म है ज़ाहिर जाफ़र, उसका बयान जो है वो रिकॉर्ड होने जा रहा है। उससे मुतल्लिक थोड़ी सी बात करेंगे। इसके अलावा डॉक्टर शाजिया जो पोस्टमार्टम से मुतल्लिक जो पोली क्लिनिक हॉस्पिटल की उसका जो बयान कलमबंद हुआ था अदालत के सामने, उसका जो तहरीरी तौर पर जो अदालत ने लिखा है बयान, उसमें बड़े अहम पॉइंट्स सामने आए हैं, वो आपके सामने मैं रखता हूँ। दोनों पे सबसे पहले मैं कल की प्रोसीडिंग से मुतल्लिक बता दूँ। कल जो प्रोसिक्यूशन है उसकी जानिब से 3 गवाह उनके बयानात कलमबंद होने हैं। मजमूई तौर पर 11 गवाहों के बयानात कलमबंद हो चुके हैं इस केस में। 3 के कल होने हैं और ये केस आहिस्ता आहिस्ता स्पीड के साथ आगे बढ़ रहा है। पहला जो गवाह है वो है ज़ुबैर मज़र। ये वो था जिसने जो वकूआ था उस वकूआ पर पहुंचकर वहां से जो मरकज़ी मुलज़म है ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र, उसको गिरफ्तार किया था ज़ुबैर मज़र। उस पे जो उसका बयान का कलमबंद होना है बड़ा इम्पोर्टेंट होगा उसका बयान। फिर मुद्दई का जो बयान जो लिखा था उसने, ये भी ज़ुबैर मज़र ने लिखा था। तो इस तनाजुर में जो बड़ा अहमियत का हामिल है, इसका जो स्टेटमेंट है कल रिकॉर्ड होगा और उसी पे कल ही जरा होगी। दूसरा जो विटनेस है वो मुदस्सिर है, जो कंप्यूटर ऑपरेटर है। सीसीटीवी जो फुटेज थी उसको उसका जो उसने बाकायदा तौर पर महफूज किया था, ये मुदस्सिर है, इसका बयान भी कल ही कलमबंद होना है। और तीसरा जो इसमें है जाबिर जो गवाह है, वो सीडीआर का प्रिंट उसने दिया था। जो एसपी ऑफिस में ये होता है, कंपोज़र है बुनियादी तौर पर, तो इसने सीडीआर का प्रिंट दिया था। तो इसका जो बयान है वो भी कलमबंद होना है। 2 दरखास्तें हैं। एक है जो मरकज़ी जो मुद्दई हैं इसके केस में, जो सीसीटीवी फुटेज के हवाले से जो वायरल होने के खिलाफ जो दरखास्त दी है उस पर समाअत होनी है, उसकी डिटेल्स मैं बता चुका हूँ। और दूसरी दरखास्त है असद जमाल, जो मुलज़मा जो है असमत आदम, उसके वकील हैं, उनकी जानिब से एक दरखास्त दायर हुई। उस दरखास्त में ये कहा गया था कि हमें मुकम्मल सीसीटीवी फुटेज फ्राहम की जाए, इस पे भी समाअत होगी। इसके अलावा 2 और गवाह, नए गवाह जो है वो इसमें प्रोसिक्यूशन ने ऐड करने हैं, उस पर भी कल समाअत होगी। जो अपडेट होगी वो आपके साथ कल शेयर करेंगे। डॉक्टर शाजिया के बयान पे आते हैं, जिन्होंने पोस्टमार्टम किया था। इनका नाम पहले आता रहा है लेकिन बाद में ये बताया गया कि डॉक्टर शाजिया ने पोस्टमार्टम नहीं किया था, बल्कि ये डिक्टेट कराती नहीं और डॉक्टर सारा ने किया था। तो अब जो रिटन फॉर्म में अदालत ने जो लिखा है इसमें, वो मैं आपके सामने जो है वो कुछ चीज़ें पढ़ देता हूँ ताकि बड़ा जो है क्लियर हो जाए। अहम पॉइंट्स आपके सामने रख देते हैं कि डॉक्टर शाजिया ने कहा क्या। सबसे पहले तो ये कहा कि पुलिस के जो दोस्त मोहम्मद अब्दुल सत्तार इंस्पेक्टर जो है, इसमें जो आईयू है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, और अक्सा रानी जो खातून पुलिस एहलकार है, उनकी जानिब से जो नूर मुकद्दम जो मकतूला है उसकी डेड बॉडी जो है वहाँ पे लाई गई हॉस्पिटल में, एमरजेंसी में, पोली क्लिनिक की एमरजेंसी में। और डॉक्टर उस्मान जो सीएमओ हैं, उन्होंने ये डेड बॉडी रिसीव की। और उसके अलावा इसमें लिखा गया है कि ही कंफर्म डेथ एट 12:10 21 जुलाई का जो लिखा गया है। और इसके अलावा ही आल्सो कंडक्टेड एक्सटर्नल जो पोस्टमार्टम था ये किया था डॉक्टर उस्मान ने। उसके बाद आगे चलकर इसमें जो फाइंडिंग्स हैं लिखी गई हैं, जो पोस्टमार्टम से मुतल्लिक़ हैं, ख़ास तौर पर जो डिटेल्स हैं वो इसमें लिखी गई हैं और काफ़ी चीज़ें जो है वो सामने आ चुकी हैं। जो चीज़ा पॉइंट्स इसके अलावा पहले सामने नहीं आए, वो ख़ास तौर पर वो मैं आपके सामने वो वाले पॉइंट्स जो है वो मैं रख रहा हूँ। इसमें जो बाकायदा तौर पर कॉज ऑफ डेथ में जो फाइनल रिमार्क्स लिखे हैं, तो डॉक्टर शाजिया ये कह रही हैं कि इन माय ओपिनियन कॉज ऑफ डेथ इज़ लैक ऑफ ब्लड सप्लाई टू ब्रेन ड्यू टू सेपरेशन ऑफ हेड फ्रॉम बॉडी। तो ये कॉज ऑफ डेथ जो है वो इसमें लिखी है, जो इनके स्टेटमेंट में इन्होंने रिकॉर्ड कराई। अब बाकायदा तौर पर
عدالتی ریکارڈ پہ آ چکی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ لکھا کہ جو فرانسک سائنس لیبارٹری کی جو رپورٹ تھی اس میں کوئی زہریلی دوا یا زہر کی ملاوٹ کے حوالے سے کوئی کسی قسم کا ثبوت جو ہے وہ نہیں ملا کہ اس کی وجہ سے جگر یا کسی اور حصے کو اس نے متاثر کیا ہو۔ اس قسم کا کوئی ثبوت نہیں ہے فرانسک لیبارٹری اور فرانسک ٹیسٹ میں، یہ جو بتایا گیا ہے اس حوالے سے باقاعدہ طور پر کہ یہ ہوا، اس میں ہوا کیا تھا۔ اچھا، آگے چل کر وہ یہ بھی لکھتی ہیں کہ ڈاکٹر سارہ علی نے پوسٹ مارٹم جو رپورٹ تھی انہوں نے تیار کی، ڈاکٹر سارہ علی، ڈاکٹر شازیہ لکھ رہی ہیں ڈاکٹر سارہ علی نے کی، لیکن ڈکٹیشن ان کی تھی اس میں۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی لکھا کہ جو پریپریشن تھی اس کی رپورٹ کی ان کی ڈکٹیشن پر ہی وہ پریپیئر ہوئی، لیکن اس رپورٹ کے اوپر ڈاکٹر سارہ علی جنہوں نے ایکچوئل پوسٹ مارٹم کیا ان کا دستخط جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ یہ اس میں باقاعدہ واضح طور پر کہا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جو اقصیٰ رانی تھی وہ وہاں پہ موجود تھی، لیکن اس کا نام جو ہے وہ غلطی سے نہیں لکھا گیا تھا جو پوسٹ مارٹم کی جو رپورٹ تھی۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر عثمان کا میں نے بتا دیا کہ ایکسٹرنل پوسٹ مارٹم انہوں نے کیا، ساتھ یہ لکھتی ہیں کہ میرے پاس کورٹ کی کوئی اجازت نہیں تھی کہ جو سیکنڈ پوسٹ مارٹم ہے اس کرنے کے حوالے سے کوئی ایسی پرمیشن موجود نہیں تھی اس حوالے سے کورٹ کی کہ جو سیکنڈ پوسٹ مارٹم کیا جائے، لیکن ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ یہ اب جو ہے وہ اس کو غیر قانونی بھی آپ نہیں کہہ سکتے۔ جب ان سے سوال کیا جو ڈیفنس کے لائرز ہیں انہوں نے، تو اس کے بعد وہ لکھتی ہیں کہ جس آدمی نے اس ڈیڈ باڈی کی نشاندہی کی اس کا نام پوسٹ مارٹم رپورٹ میں نہیں ہے۔ یہ لکھا گیا ہے، اس جو ان کا جو بیان ہے اس میں باقاعدہ طور پر یہ مینشن کیا گیا ہے کہ name of person who identified the dead body has not been mentioned in the postmortem report۔ یہ کہا ہے انہوں نے جو ڈاکٹر شازیہ ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ہمیں کوڈ آف ایتھکس، یہ سوالات ہوتے ہیں ان کے جوابات ہیں تو میں آپ کو سموتھلی بتا رہا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ ہمیں کوڈ آف ایتھکس اور اس کے علاوہ میڈیکل جورسپروڈنس کے حوالے سے جو ہے وہ پڑھنا چاہیے، اور میرے پاس انہوں نے کہا ہے کہ میڈیکو جو جورسپروڈنس ہے یا پوسٹ مارٹم ایگزامینیشن کا ڈپلوما یا اس حوالے سے کوئی کوالیفیکیشن ایسی نہیں ہے، یا ایم فل فرانسکس میڈیسن میں جو میں نے کوئی ایسی ڈگری نہیں کی۔ اس کے علاوہ جو ڈاکٹر شازیہ ہے ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو واضح طور پر جب ان سے سوالات کیے گئے مختلف قسم کے، انہوں نے کہا جی میں اس کیس کی گواہ ہوں اور کیس میں کسی طور بھی پلانٹ نہیں کی گئی پراسیکیوشن کی جانب سے، باقاعدہ گواہ ہوں اور میں نے درست بیان عدالت کے سامنے رکھا ہے، اور اقصیٰ رانی ڈیڈ باڈی کے ساتھ تھی، اس کا نام غلطی سے جو ہے وہ اس میں ہم نے ذکر جو ہے وہ کرنے سے مطلب وہ بھول گئے تھے، غلطی ہو گئی تھی اس کا ذکر کرنے۔ اس کے علاوہ یہ انہوں نے کہا جب ان سے سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ جب بھی ڈیڈ باڈی آتی ہے تو متعلقہ جو میڈیکل آفیسر ہے اس کو فوری طور پر جلد از جلد اس کا جو پوسٹ مارٹم ہے وہ کرنا چاہیے۔ تو یہ تو جو اکرم قریشی ہیں طاہر ظہور کے ان کے سوالات اور ان کے جوابات ان کی جرح کے سارے ہیں، لیکن اس میں انٹرسٹنگ یہ ہے کہ جو تھراپی ورک کے طاہر ظہور صاحب کے جو وکیل ہیں اکرم قریشی صاحب، موسٹلی سوالات ان کے ہوتے ہیں، اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ 95-97% جو جرح ہے وہ کر رہے ہیں ہر کیس میں۔ اس کے علاوہ جو عصمت کے وکیل ہیں، اسد جمال جمیل کے وکیل ہیں، سجاد احمد بھٹی، افتخار کے چودھری امتیاز، محمد جان جو مالی ہے اس کے وکیل میاں سیف اللہ، شہریار نواز خان جو ذاکر جعفر کے وکیل ہیں، اس کے علاوہ یہ شہریار نواز خان جو مین اکیوز کے وکیل ہیں، اور ذاکر جعفر کے بشارت اللہ، ان تمام نے ان کو اڈاپٹ کیا ہے، الگ سے انہوں نے جرح نہیں کی۔ شہزاد قریشی ہے جو تھراپی ورک کے دیگر لوگوں کے وکیل ہیں، انہوں نے ایک سوال پوسٹ مارٹم سے متعلقہ کیا تھا، باقی سب نے اڈاپٹ کیا ہے۔ تو یہ تھی آج کی 2 اپڈیٹس نور مقدم قتل کیس سے متعلقہ، وہ آپ کے ساتھ شیئر کی۔ کل جو بھی سماعت ہوگی، جو بھی اپڈیٹ ہوگی، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس ویڈیو پہ آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔